बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक इंतहाई अफसोसनाक चीज़ जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, जिसने मुझे ख़ुद बज़ाते ख़ुद बहुत ज़्यादा हिला के रख दिया, और ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी। इस चीज़ को जितना कंडेम करें उतना ही कम है। हम अपनी शोहरत, अपने व्यूज़, अपने पैसों के चक्कर में हम इस चीज़ से गाफिल हो गए कि हमारी ज़ात से कितने लोगों को जो है वो नुकसान पहुंच रहा है। कितनी ऐसे लोग हैं जो इस सारे मामले में नहीं हैं और वो इस सब के बीच में जो है वो परेशान हो रहे हैं। मामला कुछ ऐसा है कि मेहदी काज़मी साहब की शख्सियत आपने देख ली, वो किस तरह के इंसान हैं। बिल्कुल अपने काम से काम रखते हैं। उनकी बेटी घर से अगवा हुई, उनकी बेटी घर से लापता हुई। उन्होंने अदालतों का और जो भी इसके ज़िम्मेदार थे उनका दरवाज़ा खटखटाया, मगर उनको इंसाफ कहीं से नहीं मिला। परेशान हो गए। फिर उन्होंने रुख किया सोशल मीडिया का। यूट्यूबर्स ने जाके उनकी वीडियो बनाई। उन्होंने उनके केस को हाईलाइट किया, उनके केस को लोगों तक पहुंचाया, आवाम तक पहुंचाया। मेहदी साहब की ताकत जो बने वो थे सोशल मीडिया, यूट्यूबर्स। वो यूट्यूबर्स इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर उनकी सिर्फ एक या दो खबरें चली, उसके बाद वो मामला गया, बिल्कुल लाया गया हो गया। मगर सलाम है उन यूट्यूबर्स को जिन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास किया, उन्होंने उनकी मदद की। मेहदी साहब ने भी उनसे रब्ता किया, उनको इंटरव्यू दिए, अपने घर में बुलाया, उनको हर चीज़ बताई। मेहदी साहब की वाइफ दुआ ज़हरा की वालदा जो हैं, उन्होंने भी हर मौके पर जो है वो यूट्यूबर्स का साथ दिया, उनकी मदद की, एक एक चीज़ उनके साथ शेयर की। और उन्होंने इस केस को हाईलाइट करने में जो मदद दी वो थे यूट्यूबर्स। ये यूट्यूबर्स एक बहुत अच्छा इमेज लोगों के सामने किया यूट्यूबर्स का, कि यूट्यूबर्स वाकई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अगर किसी को कोई परेशानी होती है, अगर किसी को इंसाफ की फराहमी मुश्किल होती है, किसी का केस ख़राब होता है, तो ये यूट्यूबर्स की एक टीम होती है, लोग होते हैं जो उस केस को आगे लेके जाती हैं। उस चीज़ के लिए मसीहाई का काम कर रहे थे। मगर आज जो यूट्यूबर्स ने किया, और आज जिब्रान साहब ने या बहुत से ऐसे लोगों ने उन यूट्यूबर्स को गालियाँ देना शुरू कर दी, बुरा भला कहना शुरू कर दिया। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने यूट्यूबर्स को कहा कि पूरा केस ख़राब करने वाले यूट्यूबर्स हैं, इस केस के अंदर जो गलत चीज़ें हो रही हैं वो यूट्यूबर्स हैं। कौन यूट्यूबर्स? कौन यूट्यूबर्स? वो यूट्यूबर्स जो पहले दिन से मेहदी साहब की ज़ातियात पे कीचड़ उछाल लें। वो यूट्यूबर्स, वो अदाकाराएँ जो इसमें अपना मनफी रोल अदा कर रहे हैं, अपने झूठे नाम के लिए, अपना शोहरत के लिए, कि अगर आप को लोग लानते हुए भेजते हैं, बुरा भला भी कहते हैं, तो क्या आपको तो पैसे में मतलब है, आपको तो दौलत और आपको शोहरत मिल रही है, आपको इससे फ़र्क नहीं पड़ रहा कि आपको लोग माशरे में कितना बुरा भला कह रहे हैं। हमारा सर शर्म से झुक गया इन यूट्यूबर्स की वजह से। इन्होंने इतनी बदतमीज़ियाँ की मेहदी साहब के साथ, मेहदी साहब की वाइफ के ऊपर कीचड़ उछाले। वो यूट्यूबर्स जो उनका साथ देना चाह रहे थे, जो उनकी मदद करना चाह रहे थे, उनके लिए भी इन्होंने बहुत ही गंदी लैंग्वेज बोली। नतीजा क्या निकलता है? नतीजा निकला ये कि आज की तारीख़ में कुछ लाहौर से आए हुए यूट्यूबर्स वो मेहदी साहब के घर गए। मैं नाम इसलिए मेंशन नहीं कर रही हूँ, मैं नाम इसलिए मेंशन नहीं कर रही हूँ क्योंकि इनका नाम लेने का मकसद है कि इनको प्रमोट करना, जो ये चाहते थे। मैं आपसे पहले दिन से कह रही हूँ कि आप इस अदाकारा या इन लोगों के चैनल पे मत जाएं। इन्हें जो शोहरत चाहिए वो इन्हें चाहिए। आप देखते रहें, इनके झूठ सुनते रहें, फिर आके आप हमसे सवाल पूछते हैं कि आज इन्होंने ये झूठ बोला, आज इन्होंने ये झूठ बोला, इसका जवाब दे दें, आज इन्होंने ये लगाया। जब आप ऑडियंस बनेंगी तो वो तो उनको ताकत मिलेगी, उन्हें पैसा भी मिल रहा है, उन्हें शोहरत भी मिल रही है। हम पहले दिन से कहते रहे कि इनको बाइकआउट करें, इनको देखना छोड़ दें, इनके चैनल्स पे जाना छोड़ दें। ये चाहते हैं इनके थंबनेल पे तस्वीरें लगें, ये चाहते हैं कि इनका नाम ले, क्योंकि इनको कोई देखने वाला नहीं है। ये सस्ती शोहरत के भूखे हैं। मैं कभी भी इनका नाम नहीं लूँगी, मैं कभी भी इनका नाम नहीं लूँगी। तो एक साहब जो ख़ास तौर पर लाहौर से आए, जिनको मैं उर्फ़ आम में ऐनक वाला जिन कहती हूँ, वो साहब आए और वो पहुँच गए मेहदी साहब के घर पर। वहाँ पे उन्होंने जो है मेहदी साहब को आवाज़ लगाई, तो मेहदी साहब की सिस्टर ने आके उनसे कहा कि मेहदी साहब इस वक्त घर पर नहीं है, वो यहाँ पर नहीं है, आप बाद में आ जाएँ, या आप अभी वो नहीं दे सकते इंटरव्यू, है ही नहीं घर पर। वो बजाते जो वो वहाँ पे बजित रहे, उनके साथ यहाँ वहाँ पे बहस करते रहे। उन्होंने कहा कि आप उनके वकील से जाके पूछ लें, आपको अगर इंटरव्यू करना है उनसे जाके पूछें। मैं एक ख़ातून, एक शरीफ इंसान ना, कोई भी एक शरीफ इंसान होता है ना, ये उसकी माँ की तरबियत होती है। मैं आपको एक बता दूँ,
کسی بھی اگر ماں باپ نے بچے کی تربیت اچھی کی ہو نا تو آپ اس سے عورت سے بات کر کے دیکھ لیں، کسی بھی مرد کی، اگر وہ عورتوں سے بات کرنے میں تمیزدار ہے اچھا ہے تو سمجھ لیں اس کے پیچھے ایک بہت اچھی ماں تھی۔ اور جو مرد باتیں کرتے ہوئے بدتمیزی کرے، عورتوں کے ساتھ برے لینگویج میں بات کرے، تو سمجھ لیں اس کی ماں جو تھی نا وہ اچھی نہیں تھی۔ یہ بات یاد رکھیے گا۔ جب دعا زہرا جس گھر میں رہتی تھی، جب اسٹرانگ عظمیٰ نے وہاں پر جا کے پتہ کیا تھا، تو تب یہی وہ اینک والا جن تھا جو اس مالک مکان کے گھر پر گیا۔ ان کی گلی میں اتنا شور ڈالا، گلی میں اتنے سارے لوگ جمع ہو گئے، وہ بیچاری خاتون، اس کو ہراساں کیا گیا، اس کو ڈرایا گیا، اس کو دھمکایا دیا گیا۔ اس کے بس نہیں چل رہا تھا کہ اس عورت کے ساتھ وہ کیا کر لے۔ وہ شریف النفس عورت پھر بھی بیچاری جو ہے اس نے کچھ کہا نہیں، وہ پیچھے ہٹی رہی۔ اس وقت بھی میں نے کنڈیم کیا تھا، اس وقت بھی میں نے منع کیا تھا، یہ بہت غلط حرکت ہے۔ کسی عورت کے گھر جا کے اس کے اوپر ہنگامہ آرائی کرنا، اس کے اوپر چڑھائی کرنا، یہ شریف زادوں کو نہیں زیب دیتا، یہ غلط لوگوں کو زیب دیتا ہے۔ مہدی صاحب کے گھر پر یہ پہنچے، وہاں پر بحث مباحثہ کیا، ان کی خاتون نے کہا، ان کی بہن نے کہا، ان کی ہمشیرہ نے کہا مہدی صاحب کی کہ ابھی میرے بھائی گھر پر موجود نہیں ہے، بعد میں آ جائیے گا بھائی، میں جا کے انٹرویو کے لیے بندے کو ہونا چاہیے۔ وہ خاتون ابھی تک میڈیا پر نہیں آئی ہیں، مجھ سے ملاقات ہوئی ہے ان کی، وہ میڈیا پر نہیں آئی ہیں آج تک۔ وہ ان کے ساتھ جا کے وہاں پہ لڑائی کر رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں۔ 15 منٹ انہوں نے وہاں پر تنگ کیا ان کو، 15 منٹ ان کو ہراساں کیا ہے۔ جبران صاحب نے اتنا بڑا جو ہے وہ پوسٹ لگائی ہے، وہ یوٹیوبرز کا نام لیتے ہیں، وہ یوٹیوبرز کو کہتے ہیں، انہیں معلوم ہے کون سے یوٹیوبرز ہیں، وہ پورے یوٹیوبرز کو نہیں کہتے، وہ سارے یوٹیوبرز کو نہیں کہتے۔ مگر مجھے بہت انتہائی افسوس ہے کہ ہمارے ایک یوٹیوبر نے اس طرح کی حرکت کی، ہمارے ایک یوٹیوبر نے۔ یوٹیوبرز کا نام خراب ہو رہا ہے، ان چند یوٹیوبرز کی وجہ سے تمام یوٹیوبرز کا نام خراب ہو رہا ہے۔ ہم سب اب نظریں ملانے کے لائق نہیں رہے مہدی صاحب سے۔ وہ یوٹیوبرز بھی جو اچھے تھے، جو مہدی صاحب کا ساتھ دے رہے تھے، آج وہ بھی دیوار سے لگ گئے کہ کس طرح سے ان کو سامنا کریں گے، کس طرح سے ان کو فیس کریں گے، کہ ان کی خواتین کو جا کے ہم ہراساں کرتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ انٹرویو دے دیں، اس لیے کہ وہ کوئی آگے سے بات کریں تو یہاں سے ہمارے چینل کو پروموشن ملے، اس لیے کہ لوگ ہم نیوز میں آ جائیں۔ وہاں جا کے کسی کی بھی چار دیواری کو پامال کیا جائے گا، ان کی بیٹیوں کی جو بھی تصویریں ہیں وہ لیک کی جائیں گی، ان کے گھر کی ویڈیوز ساری لیک کی جائیں گی۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کل سے ایک نیا ڈرامہ لگا ہوا ہے، دعا زہرا کی جو تصویریں ہیں، ویڈیو ہے، وہ لیک کی جا رہی ہیں۔ شرم کر لیں، شرم کر لیں، خدا کے واسطے شرم کر لیں، حیا کر لیں، ڈریں اللہ کے عذاب سے۔ نہ ستائیں نہ کسی انسان کو کہ وہ بیچارہ خودکشی کر لے، نہ ستائیں کسی کو اتنا۔ ان ٹکڑوں کا جو اب وہ پیسے جو کمائیں گے، جو اس طرح حرام بول کے تنگ کر کے کسی کو زج کر کے آپ وہ جو حرام پیسے کمائیں گے، اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، اگر آپ کی اولاد کے منہ میں وہ لقمہ حرام گیا نا تو آگے سے کیا بنے گا۔ تو خدا کے لیے ان چیزوں کو روکیں اور ٹھیک طریقے سے کام کریں اور ہمارا نام مت بدنام کریں۔ مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔